जनाब मुहतरम कारी मोहम्मद अजमल रज़ा साहब को आपने नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, हर सहाबी नबी जन्नती, हर सहाबी नबी ताजदार ख़त्म नबूवत। सामीन गिरामी, मेरे मसलक की अजीम बहार ज़ीनतुल उलमा, मज़हब हक़ अहले सुन्नत व जमात का हुस्न, पीर तरीक़त जनाब हज़रत अल्लामा आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम मोहम्मद इमरान अब्दाली साहब दामत बरकातुहुल कुद्सिया हसीन चेहरे के साथ, हसीन किरदार के साथ आपकी तशरीफ़ आवरी हुई है। मैं ज़मीम क़ल्ब से आपको वेलकम पेश करता हूँ। अहलन व सहलन मरहबा, खुशामदीद पेश करते हैं। मैं तकरीबन 7-8 मिनट की नौकरी पेश करूँगा जो मुझे हुक्म है, उसके बाद मैं जमाती साहब के माइक हवाले करता हूँ और इंशाअल्लाह अल्लामा साहब का ऐलान ख़ुद अल्लामा इमरान आलम साहब फरमाएंगे और हम बैठ के समाअत करेंगे। अगर 2-2 कदम आप आगे तशरीफ़ ले आएँ तो आपके लिए दुआ है। अल्लाह करे जो सबसे पहले आगे आ जाए, बेनियाज उनके कदमों में इतनी बरकत अता फरमाए कि सफ़ा मरवा की दौड़ आसान हो जाए। मैंने बहुत बड़ी दुआ दी है आपको। 2-2 कदम आप आगे में, अगर मेरी आवाज़ की समझ आ रही तो हज़रत जानते हैं इंग्लिश में मुझे तो इतना अबूर हासिल नहीं है। 2-2 कदम आप आगे तशरीफ़ लें। आपका बहुत शुक्रिया। नहीं जी, ठीक हो गया इंशाल्लाह। ये सारे पाकिस्तानी कम्युनिटी हमारी सब समझते हैं, बाकी आप इंशाल्लाह बेहतर जानते हैं। बहुत शुक्रिया जी। एक नारा बुलंद करते हैं। 7-8 मिनट की गुफ्तगू नसर की सूरत में पेश करूँगा और जमाती साहब के माइक हवाले करूँगा और हमारे चीफ़ गेस्ट जो आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं इंशाल्लाह वो क़िबला इमरान आलम साहब ख़ुद इमरान अब्दाली साहब दामत बरकातुहुल कुद्सिया के माइक हवाले करेंगे। लेकिन मैं एक तारुफ़ पेश करता चलूँ। तर्जमाने मज़हब हक़ अहले सुन्नत व जमात जो मेरे मज़हब के वारिस हैं, मेरे वारिस हैं, मेरे दीन के मतीन के खादिम हैं और अल्लाह ने जिनको बड़ी इज़्ज़तों से नवाज रखा है। दाएँ बाएँ देखें तो मेरे करीम ही करीम आपको दिखाई दे रहे हैं। बिलख़ुसूस हमारी मरकज़ी मिलाद कमेटी के सरपरस्त आला अल्लामा मोहम्मद सिद्दीक़ कौसर साहब, आप तशरीफ़ फरमा हैं, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। उनके साथ अल्हम्दुलिल्लाह देख रहे हैं कि ज़ीनतुल उलमा अज़ीम मज़हबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अताउल मुस्तफ़ा सैफ़ी साहब दामत बरकातुहुल कुद्सिया आप तशरीफ़ फरमा हैं। उनके साथ देख रहे हैं कि मेरे मसलक की अज़ीम बहार हमेशा से बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुर्रऊफ़ नक्शबंदी साहब, क़िबला आप तशरीफ़ फरमा है। गुले गुलशन अली फ़ख्र सादात जनाब हज़रत पीर सैयद कमाल हैदर शाह साहब आपको तशरीफ़ फरमाएँ। उनके बिल्कुल साथ मेरे मसलक की अज़ीम बहार जिनको सुनने के लिए आप भी शहदाई हो चुके हैं और मैं भी एक बड़ी प्यास बुझाने के लिए मैं यहाँ पर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। मेरा मकसूद जनाब ज़ीनतुल उलमा अज़ीम मज़हबी स्कॉलर क़िबला पीर मोहम्मद इमरान अब्दाली साहब दामत बरकातुहुल कुद्सिया आप तशरीफ़ फरमाएँ। और हकीकत में आपकी मस्जिद के इमाम व ख़तीब जिनको मुलाकात जिनसे हुई है तो दिल बाग़ मदीना बना है, अल्लामा इमरान आलम साहब जो कि चेयरमैन हैं हमारी मरकज़ी मिलाद कमेटी के, आप तशरीफ़ फरमा हैं। इधर देखें हाजी ज़फ़र साहब, कारी अमरदा जमाती साहब, कारी मोहम्मद अली साहब और बाबा जी हाफिज़ अब्दुल हक चिश्ती साहब, उनके साथ मेरे बड़े ही प्यारे भाई अल्लामा फ़हीम सज्जाद कादरी साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं। जनाब सूफ़ी मोहम्मद रफ़ीक नक्शबंदी चुराही साहब तशरीफ़ फरमा हैं। दावत इस्लामी के जितने अहबाब तशरीफ़ फरमा हुए, आप जो जो निस्बत लेके हैं आपको सलूट पेश करता हूँ। इसी के साथ आगाज़ करता हूँ। वरफ़अना लका ज़िक्रक। मेरा गला ना तो कारी अजमल रज़ा साहब जैसा है ना कारी मोहम्मद अली कादरी साहब जैसा है, पढ़ा मैंने कुरान ही है। सुभान अल्लाह की आवाज़ आनी चाहिए। वरफ़अना लका ज़िक्रक, इसका तर्जुमा कर रहा हूँ। हर इब्तदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। जिसको सुभान अल्लाह जरा कहना आता जरा मोहब्बत से कह लें। तो हम पंजाबी लोग हैं, बस सुभान अल्लाह से चलते हैं, बाकी आपको पता है पाकिस्तान में क्या क्या चल रहा है। मेहरबानी फरमाना। हर इब्तदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। हज़रत आदम को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। उनके सफ़ी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। हज़रत सुलेमान को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। उनके नबी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। हज़रत नूह को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। उनके नजी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा
کے بعد حضرت داؤد کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے خلیفۃ اللہ ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت ابراہیم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے خلیل ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت اسماعیل کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے ذبیح ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جناب موسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے کلیم ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے روح ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جناب یوسف کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حسن کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت زکریا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی بندگی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت ایوب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے صبر کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر نبی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی نبوت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر رسول کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی رسالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد صدیق اکبر کو مانتا ہوں بس سبحان اللہ مانگا آپ سے یار بسم اللہ صدیق اکبر کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی صداقت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عمر فاروق کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی عدالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عثمان غنی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حیا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد مولا علی سبحان اللہ دیجئے نا سبحان اللہ دیجئے مولا علی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جتنا بھی علی علی کر جاؤں مگر مصطفیٰ کے بعد مگر مصطفیٰ کے بعد حسنین کریمین کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر صحابی کو مانتا ہوں ایک کا بھی باغی نہیں سبحان اللہ کون بولے گا کون بولے گا سبحان اللہ چھوڑ رہا ہوں میں جلدی سے 2-3 اشار پیش کرنے کے بعد توجہ رکھنا ہر صحابی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر تابعی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد تبع تابعین کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر ولی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد غوث جلی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد داتا حجویری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد پیر اجمیری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کس کس کا ذکر کروں ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اعلیٰ حضرت عظیم البرکت تاجدار بریلی مجدد دین و ملت میرے امام کا فرمان امام کا کلام کلاموں کا امام ہوتا ہے امام کیا کہتے ہیں زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہتا ہے رضا محمد اعلیٰ حضرت نے کہہ دیا ورفعنا لک ذکرک کہے سایہ تجھ پر بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا مٹ گئے سبحان اللہ کہیے بابا مٹ گئے یہ تو برطانیہ ہے پاکستان تک دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں ایک بھی مسلمان ہے نبی پاک کا میلاد ہو رہا ہے جس بستی میں ایک بھی مسلمان مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے دشمن تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا ایک بار آپ کہہ لیں چرچا تیرا نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا اے دیا ہاتھ اٹھا کے اے سجی انگلی چاہ کے میں دعا کر سا اللہ کرے جڑا سجی انگلی اٹھا کے یہ والی فنگر اٹھا کے 3 مرتبہ کہے تیرا قیامت والے دن حسنین کا نانا کہے یہ میرا چھوڑ رہا ہوں مائک آپ کی مسجد کا یہ اور کر رہا ہوں میں جماعتی صاحب کے مائک حوالے ورفعنا لک ذکرک کہے سایہ تجھ پر بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے دشمن تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع آپ کی مسجد کا نام ہے غوثیہ ہم ہیں قادری ملنگ ہم ہیں غوث پاک کے نوکر تو شعر دے رہے ہیں اعلیٰ حضرت زبان ہے افتخار رضوی کی اور زبان ہے افتخار رضوی کی فکر ہے اعلیٰ حضرت کی قلم ہے اعلیٰ حضرت کا مجدد دین و ملت کہتے ہیں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا عبدالی صاحب میرے کلام کا جو حصہ ہے آخری شعر کا وہ یہی ہے کہ قبلہ عمران عالم صاحب ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اور شہادت حسین جس طرح جناب صدیق اکبر کے نام پہ بولے ہو اس نام پر بھی سبحان اللہ بولیں آپ
शहादत हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा हो गया बस करबला के बाद। मुझे नहीं पता इमरान आलम साहब खुद यहाँ पे तरावी पढ़ाते हैं या कोई हजरत पढ़ाते हैं, जिधर भी तरावी होती है आगे कारी साहब होते हैं, पीछे सामे होता है। मैं पूछता हूँ सामे क्यों खड़ा करते हो, आवाज़ आएगी, कारी साहब की मंजिल तो पक्की है, शद मद जेर ज़बर तो आती है, आज तक भूले नहीं। सामे इसलिए खड़ा करते हैं कि जब कारी साहब भूलेंगे सामे बताएगा मैंने मस्जिद नबी के इमाम को भूलते देखा है, नहीं भूला तो ज़हरा का लाल हुसैन इब्न अली नहीं भूला, नेज़े पे चढ़ के भी कुरान नहीं भूला है। आइए साहब गिरामी, बस शहादत हुसैन असल में मर्गे जदीद है, इस्लाम जिंदा हो गया बस करबला के बाद।